अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप हज़रात खैर व आफियत से होंगे और खूब मेहनत से दिल लगा करके पढ़ रहे होंगे। रोज़ाना की तरह आज मैंने एक थोड़ा सा हट करके एक कोशिश की है, और वो ये कोशिश है मेरी कि आज मैं आप लोगों के लिए थोड़ा सा एक शॉर्ट में जो बड़े शुआरा कह लीजिए कि उदबा हजरात हैं, उनकी सवानेह, उनके कारहाय नुमाया जो उसने अंजाम दिए हैं, मुख्तसरन लेकिन बहुत जामे आपके लिए लेकर आया हूँ। उम्मीद है कि आप हजरात को इस तरीके से तैयारी करना पसंद आएगा, और एक रिवीजन के साथ साथ एक शॉर्ट में आपको पूरा लुब्बे लुबाब जो निचोड़ है उसका कम वक्त में अच्छे से आप मुताला कर पाएंगे। ठीक है, तो आज एक बड़े शायर को हमने चुना है जिनका नाम फिराक गोरखपुरी साहब है। फिराक गोरखपुरी साहब को कौन नहीं जानता होगा, जिनका असल नाम रघुपति सहाय और फिराक तखल्लुस था। क्या था? फिराक तखल्लुस था। 28 अगस्त 1896 यानी 1896 ईस्वी को बांसगांव जिला गोरखपुर में पैदा हुए, और वफात 1982 को हरकत कल्ब के रुक जाने से दिल्ली में हुआ। ठीक है, पैदा कब हुए? 1896 में। कहाँ पैदा हुए? गोरखपुर में पैदा हुए। और वफात कहाँ हुई? 1982 में हरकत कल्ब के रुक जाने की वजह से उनकी वफात हो गई। कहाँ हुआ? दिल्ली में हुआ। वालिद का नाम गोरख प्रसाद था। वालिद का नाम गोरख प्रसाद था, और इबरत उनका तखल्लुस था, यानी उनके वालिद साहब का जो तखल्लुस था वह इबरत उनका तखल्लुस था। सवाल अगर पूछ ले कि इबरत किनका तखल्लुस था और ऑप्शन में गोरख प्रसाद रहे, तो याद रखिएगा ये फिराक गोरखपुरी साहब के वालिद मोहतरम है, जिनका नाम गोरख प्रसाद था और इबरत उनका तखल्लुस था, और पेशा वकालत था, और उनकी वालिदा का नाम दुलारी देवी था। क्या नाम था? दुलारी देवी। फिराक शायरी के पहले, यानी फिराक साहब के शायरी के जो पहले उस्ताद रहे वो प्रोफेसर नासरी और फिर वसीम खैराबादी। ये दो नाम आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, प्रोफेसर नासरी और फिर वसीम खैराबादी, और रियाज खैराबादी भी थे। ये तीनों नाम आप अपने जहन में नोट कर लीजिएगा, और अपने कॉपी, अपने जो डायरी आप जिस पे नोट करते हैं उस पे लिख लीजिएगा। ये तीनों शायरी के उस्ताद रहे हैं रघुपति सहाय यानी फिराक गोरखपुरी साहब के। ठीक है, फिराक साहब ने बीए इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से किया। इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से उन्होंने क्या किया? बीए किया। बीए की तालीम, स्नातक की तालीम हासिल की। ठीक है, 1919 को फिराक साहब का पीसीएस में भी इंतखाब हुआ था। देखिए आज भी पीसीएस में यानी लेक्चरर का जो एग्जाम होता है तो यूपी पीसीएस के माध्यम से लेक्चरर की बहाली होती है। तो 1919 को फिराक साहब का पीसीएस में भी इंतखाब हुआ था, और ख़ास तौर पर 1959 में यूजीसी की तरफ से नेशनल प्रोफेसर के तौर पर भी मुंतखब हुए थे। कब? 1959 में। फिराक तहरीक आज़ादी के भी खूब मुतहर्रिक थे, यानी तहरीक आज़ादी जो भारत की तहरीक थी उसमें भी खूब मुतहर्रिक थे, जिसके पादाश में 1920 में 2.5 साल की कैद की सजा हुई। कितने साल की? 2.5 साल के लिए जेल भी गए। और फिर फिराक साहब की जो मुलाकात जेल में मौलाना अहमद अली हसरत मोहानी, अहमद अली साहब से, हसरत मोहानी साहब से और मौलाना अबुल कलाम से भी हुई थी। ये इम्पोर्टेंट है, ठीक है ना। ये 3 लोगों से उनकी मुलाकात जेल में हुई। किन किन से भाई? मौलाना अहमद अली साहब से, हसरत मोहानी साहब से, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद साहब से भी हुई। फिराक के कलाम में देवमालाई का असर सबसे ज्यादा है। किसका असर है? फिराक साहब के जो कलाम में, उनकी शायरी में देवमालाई का असर सबसे ज्यादा है। फिराक ने शायरी 19 साल की उम्र में शुरू कर दी थी। किस साल की उम्र में? 19 साल की उम्र में फिराक साहब ने शायरी शुरू कर दी थी। फिराक साहब मुसफ़ी के बड़े दिलदादा थे, है ना। हालांकि मीर, ज़ौक़, दाग और नासिख का भी असर उनकी शायरी में भरपूर तौर पर नजर आता है। फिराक की शायरी का लहजा सुकून, नरमी और ठंडक है, और फिराक साहब जमालियाती रुबाइयाँ भी कही हैं। फिराक तासुराती नक्काद है। किस तरह से नक्काद है? एक जमालियाती नक्काद होता है, लेकिन फिराक साहब क्या है? तासुराती नक्काद है। ये हो गई उनकी शॉर्ट बायोग्राफी। अब जरा देखिएगा कि जो उनको एजाज़ात और इनामात मिले हैं उन पर भी एक निगाह डाल लीजिए। फिराक साहब को उत्तर प्रदेश उर्दू अकादमी अवार्ड 1961 में मिला था। कब मिला था? 1961 में फिराक साहब को ये अवार्ड मिला था, और उत्तर प्रदेश उर्दू अकादमी की तरफ से। और 1962 में साहित्य अवार्ड, और 1968 में पद्म भूषण। 1968 में पद्म भूषण और सोवियत लैंड नेहरू अवार्ड भी मिला था। 1969 में ज्ञानपीठ अवार्ड मिला। ये बहुत अहम है।
یہ آپ کی کاپی پر نوٹ ہو جانا چاہیے۔ 1969 میں گیان پیٹھ ایوارڈ اور 1970 میں ساہتیہ اکیڈمی فیلوشپ سے بھی نوازے گئے تھے۔ ساہتیہ اکیڈمی، ساہتیہ ایوارڈ، یہ سب تھوڑے تھوڑے ٹرم کے ساتھ فرق ہے، اس میں آپ کنفیوز مت ہوئیے گا، اس لیے اس کو اچھے سے لکھ لیجئے گا تاکہ آپ ساہتیہ ایوارڈ میں اور ساہتیہ اکیڈمی ایوارڈ میں ذرا بھی کنفیوز، ذرا بھی مشکوک نہ ہو۔ اور یہ سارے اعزازات گل نغمہ کی وجہ سے ملا۔ یہ فراق صاحب کی بہت مشہور تصنیف ہے، شاعری کا مجموعہ ہے ان کا۔ فراق صاحب کی جو کتابیں ہیں اس میں گل نغمہ یہ کافی مقبولیت کی حامل نہیں ہے۔ اب ان کو دیکھیے کہ جو ان کی کتابیں لکھی گئی اور جو ان کے زمانے میں شائع ہوئی، جو وہ بہت مقبول ہوئی۔ پہلی کتاب گل نغمہ 1959 میں شائع ہوئی۔ اس میں رباعیوں اور نظموں کے علاوہ 71 غزلیں بھی ہیں۔ کتنی ہیں؟ 71 غزلیں بھی ہیں، رباعیہ بھی ہے، نظمیں بھی ہیں، ان کے علاوہ 71 غزلیں بھی ہیں۔ کس میں؟ گل نغمہ میں۔ تحفہ خوشتر، شعلہ ساز، روح کائنات، روب شیرستاں، نغمے جہاں، جہان فراق، غزلستاں، جہان فراق، یہ سب ان کی کتابیں ہیں۔ ٹھیک ہے۔ اب فراق صاحب کے بارے میں جو اس وقت کے بڑے شعراء تھے، بڑے ادبا تھے، ان لوگوں نے جو کمنٹ کیے ہیں یہ بہت امپورٹنٹ ہو جاتا ہے اسٹیٹمنٹ کی شکل میں، کیا پتہ آپ سے پوچھ لیا جائے۔ ٹھیک ہے۔ دیکھیے گا، یگانہ چنگیزی نے کہا تھا فراق کی شاعری حقیقی شاعری کی بہترین مثال ہے۔ کیا کہا تھا؟ فراق کی شاعری حقیقی شاعری کی بہترین مثال ہے۔ محمد حسن نے فرمایا تھا کہ فراق اردو شاعری کے آسکر وائلڈ ہیں۔ کس نے کہا تھا کہ فراق اردو شاعری کے آسکر وائلڈ ہے؟ تو محمد حسن نے کہا تھا کہ فراق اردو شاعری کا آسکر وائلڈ ہے۔ گوپی چند نارنگ نے کہا تھا کہ فراق حسن و جمال کی بولتی ہوئی روح کے شاعر ہے۔ یہ دیکھیے، فراق حسن و جمال کی بولتی ہوئی روح کے شاعر ہیں۔ کس نے کہا تھا؟ گوپی چند نارنگ نے کہا تھا۔ ٹھیک ہے۔ ایسے ہی اصغر گونڈوی نے کہا تھا کہ اردو شاعری میں آنے والی شخصیت فراق کی ہے، اردو شاعری میں آنے والی شخصیت فراق کی ہے۔ اور یہ دیکھیے گا، نیاز فتح پوری صاحب کا اسٹیٹمنٹ ہے، لمبا ہے۔ اگر مجھ سے پوچھا جائے کہ آج کے شعراء میں سب سے درخشاں مستقبل کس کا ہے تو میں تنہا فراق کا نام لوں گا۔ یہ کس نے کہا تھا؟ نیاز فتح پوری صاحب، جانا مانا چہرہ اردو زبان و ادب کے لیے۔ انہوں نے کہا تھا کہ اگر مجھ سے پوچھا جائے کہ آج کے شعراء میں سب سے درخشاں مستقبل کس کا ہے تو میں تنہا فراق کا نام لوں گا۔ آپ کلیم صاحب کی بات بھی سن لیجئے، میں فراق کو اردو غزل کا ایک اہم ستون تسلیم کرتا ہوں۔ یہ وقت کا بڑا ناقد کہہ رہا ہے تو ظاہر سی بات ہے اس میں کوئی نہ کوئی بات ہوگی۔ تو یہ رہا مختصر وقت میں فراق صاحب کے تعلق سے جتنی بھی چیزیں امپورٹنٹ ہو سکتی ہے ایگزام اورینٹڈ اور ایگزام کے تعلق سے، تو وہ ساری چیزیں آپ کے سامنے میں نے مختصراً کر کے، تاکہ کم وقت میں اچھا ریویژن آپ کر سکیں، میں نے کوشش کی ہے۔ آپ دیکھیے گا، جیسا لگے آپ مجھ کو کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ ایسے ہی دیگر حضرات شعراء کی جو بھی چیزیں ہیں مختصراً میں لے کر آپ کے سامنے حاضر ہونے کی کوشش کروں گا انشاءاللہ۔ خوب محنت سے پڑھتے رہیے، رمضان شروع ہو چکا ہے، رمضان کی بہت بہت مبارکباد آپ لوگوں کو۔ رمضان اپنی جگہ ہے اور آپ کی تیاری کا شیڈیول اپنی جگہ ہے۔ خوب محنت سے پڑھتے رہیے، انشاءاللہ تعالی کامیابی ضرور ہاتھ لگے گی۔ ٹھیک ہے بھائی، ملتے ہیں پھر انشاءاللہ اگلے ہی ویڈیو میں۔ جب تک کے لیے دیجیے مجھ کو اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور ہاں، ہو سکے تو اس چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا اور اپنے دوستوں تک شیئر ضرور کیجئے گا۔ کیا پتہ آپ کے ایک شیئر سے ان کی زندگی بھی کامیابی میں بدل جائے اور اس کے صدقہ طفیل میں آپ بھی کامیاب ہو جائیں۔ ٹھیک ہے بھائی۔